वजीर आजम का दौरा अमेरिका, आरिफ निजामी 24 जुलाई 2019। वजीर आजम इमरान खान का दौरा व्हाइट हाउस तवक्को से कहीं ज्यादा कामयाब नजर आया। सदर डोनाल्ड ट्रंप और इनकी अहलिया मेलानिया ट्रंप ने गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। नताइज के एतबार से तो इस सरकारी दौरे की तफसीलात बाद में सामने आएंगी, लेकिन ताहाल यही सदर ट्रंप जिन्होंने पाकिस्तान की इमदाद बंद कर दी थी और ये कहते थे कि पाकिस्तान हमसे इमदाद लेकर इन दहशत गर्दों की मदद करता है जो अफगानिस्तान में अमरीकी फौजियों को मार रहे हैं। अब इनके मुताबिक इस्लामाबाद एक सच्चा दोस्त है। जाहिर है इस तब्दीली की वजह अमेरिका की जरूरत है कि वो अफगानिस्तान में क़याम अमन चाहता है। वहां पर सदर अशरफ गनी की हुकूमत और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात और मिलजुल कर ऐसी हुकूमत बन जाए ताकि अमरीकी फौज का इनखला मुमकिन हो जाए। सदर ट्रंप यकीनन चाहते हैं कि 2020 के इंतखाबात से पहले ऐसा हो जो इनके लिए बड़ी कामयाबी होगी। सदर ट्रंप ने कश्मीर पर सालसी कराने की पाकिस्तान की फरमाइश पर साथ करते हुए ये दावा कर दिया है कि 2 हफ्ते कबल मोदी भी मुझसे कह चुके हैं कि हमारी कश्मीर पर बातचीत करा दें, लेकिन भारत अब इस जमन में सदर ट्रंप को झूठा करार दे रहा है कि वजीर आजम मोदी ने ट्रंप से ऐसी कोई बात नहीं की। भारतीय खारजा अमूर के वजारत के तर्जुमान के मुताबिक भारत हमेशा कहता है कि पाकिस्तान के साथ 2 तरफा मुज़ाकरात हो सकते हैं और सालसी का मुखालिफ है क्यों कर ऐसी फरमाइश करेगा। हकाइक कुछ भी हो, जैसा कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लीडर सैयद अली गिलानी ने इमरान खान के मसले कश्मीर के हवाले से मौक़िफ़ पर शुक्रिया अदा किया है। खान साहब के इस दौरे से भारत को काफी तकलीफ पहुंची है, लेकिन हमें भी ट्रंप से जप्पी डालने के बाद ज्यादा डोंगरे नहीं बरसाने चाहिए। वाज़ेह तौर पर अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात 2 तरफा मफादात पर मबनी हैं। क्या पाकिस्तान पुरअमन अफगानिस्तान के हवाले से अमेरिका की ख्वाहिशात की तकमील कर सकता है? वरना ये कि दहशतगर्द ग्रुप पाकिस्तान की मदद से अफगानिस्तान कार्रवाइयां कर रहे हैं, डूम और का मुतालबा जोर पकड़ता जाएगा। मजीद बरा FATF की पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने की तलवार अब तक सर पर लटक रही है, जिसको अक्टूबर में उठाया ना गया तो पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए एक बुरी खबर होगी। वजीर आजम इमरान खान के दौरे वाशिंगटन की एक इनफरादियत ये थी कि उन्होंने वहां भी जलसा आम कर डाला। अमूमी तौर पर पाकिस्तानी सरबराहान हुकूमत और ममलिकत जब अमरीका जाते हैं तो सिफारत खाने या होटल में गिने चुने पाकिस्तानियों को बुलाकर खताब करने पर ही इत्तफा करते हैं। बैरून मुल्क सिफारत खाने या हाई कमीशन अपने मंजूर नजर अफराद या तंजीमों के जरिए इज्तिमा करवा के होटल्स वगैरह का किराया सरकारी जराये से अदा कर देते हैं। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा है कि किसी वजीर आजम ने गैर मुल्की सरजमीन बिलखसूस अमरीका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन में कैपिटल वन अरीना में इतने बड़े इज्तिमा से खिताब किया, जिसे जलसा आम भी कहा जा सकता है। कबल अजीज 2014 में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी भी इसी किस्म का जलसा अपने दौरे अमेरिका के मौके पर न्यूयॉर्क में मेडिसन स्क्वायर गार्डन में कर चुके हैं। इमरान खान के कामयाब जलसे का सेहरा पाकिस्तानी नसाद अमरीकी डॉक्टर अब्दुल्ला रियाड के सर जाता है। माजी में डॉक्टर साहब का मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ गहरा ताल्लुक रहा है। इनकी माजी की सियासत भी पीपल्स पार्टी की है और वो सेनेट ऑफ पाकिस्तान में भी इस जमात की नुमाइंदगी कर चुके हैं, लेकिन बादशाह आसिफ जरदारी ने अपने दौरे सदारत में इन्हें ज्यादा घास नहीं डाली, जिससे वो दिल बर्दाश्ता होकर पीपल्स पार्टी छोड़कर तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। डॉक्टर अब्दुल्ला रियाड, जो साबिक वजीर दाखिला एतजाज अहसन के हवाले से मेरे अच्छे दोस्त हैं, के अंदाजे के मुताबिक खचाखच भरे हुए कैपिटल वन अरीना में 15 से 20 हजार अफराद मौजूद थे। इसके अलावा बाहर भी हजारों अफराद वहां लगी हुई स्क्रीन पर खताब सुन रहे थे। डॉक्टर साहब जो मरन शख्सियत हैं, इनकी कायदाना और इंतजामी सलाहियतों जिनसे मैं पहले वाकिफ नहीं था खुलकर सामने आई हैं। अमरीकी महकमा खारजा की तर्जुमान बराए जनूबी एशिया एलिस वेल्स ने जलसे से मुतासिर होकर कहा, कैपिटल वन अरेना में पाकिस्तानी नसाद अमरीकी शहरियों का इज्तिमा देखकर खुशी हुई। उम्मीद है ये मुतहरिक कम्युनिटी पाक अमरीका ताल्लुकात को मजबूत बनाने और मुश्किलात के हल के लिए मदद कर सकती है। इमरान खान की तकरीर तहरीक इंसाफ के सरबराह की तकरीर थी। हालांकि बतौर वजीर आजम पाकिस्तान गैर मुल्की सरजमीन पर अपोजिशन से हजार इख्तलाफ के बावजूद इन्हें इतनी सख्त तनकीद का निशाना बनाने की बजाय असूली तौर पर पाकिस्तान को दरपेश अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस और मसाइल के हल पर बात करनी चाहिए थी। खान साहब ने कहा कि ये कितनी सितम ज़रीफी है, जब सियासी रहनुमाओं से हिसाब मांगा जाता है तो कहते हैं कि सियासी इंतकाम लिया जा रहा है। नवाज शरीफ की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा, जब अदालतें इन्हें सजा देती हैं तो कहते हैं मुझे क्यों निकाला। मैं जो नया पाकिस्तान बना रहा हूँ इसमें वो सवाल पूछे जा रहे हैं जिनका माजी में कभी जवाब नहीं मिला।
اصولی طور پر ان کی بات سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا کہ میرٹ اور جواب دہی کے نظام کے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی، اور یقیناً یہ دونوں اوصاف ہماری ماضی کی لیڈرشپ میں کم ہی پائے گئے، لیکن اس میں صرف سیاستدانوں کو مطعون کرنا بھی مبنی بر انصاف نہیں ہوگا۔ پاکستان کے قیام کی نصف مدت میں جن طالع ازماؤں نے اقتدار پر قبضہ کیا، انہوں نے ہمیشہ کرپشن کے خاتمے اور میرٹ کی بالادستی کا نعرہ لگایا، لیکن اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے ان اصولوں کی خوب دھجیاں اڑائیں اور انہیں نام نہاد کرپٹ سیاستدانوں کو ساتھ ملایا جنہیں وہ کوستے ہوئے اقتدار پر قابض ہوئے تھے۔ ایک سوچ یہ پائی جاتی ہے کہ 60 کی دہائی میں پاکستان ترقی کے حوالے سے بہت اچھا تھا۔ خان صاحب بھی یہی بات کہتے ہیں، لیکن حقائق پر غور کیا جائے تو ایوب خان کے نام نہاد اشیاء ترقی میں پاکستان سے زیادہ 22 خاندانوں نے ترقی کی، اور اسی دور میں اقتدار کے ذریعے دولت کے حصول کو عین جائز قرار دیا گیا، اور حقیقی معنوں میں اس دور میں مشرقی پاکستان کے ساتھ جو ناانصافیاں ہوئیں اور وہ بالآخر ہمارے ازلی دشمن بھارت کی پاکستان توڑنے کی مضمون کوششوں میں ممد و معاون ثابت ہوئیں۔ خان صاحب نے اصولی طور پر درست کہا کہ پاکستان میں ایک طرح کی بادشاہت رہی ہے، یہاں پر ہر حکمران خواہ وہ سیاسی تھا یا غیر سیاسی خود کو مغل اعظم ہی سمجھتا رہا۔ عام انتخابات کو گورکھ دھندا سمجھتے ہوئے پارلیمنٹ میں اکثریت حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک مرتبہ اکثریت کے ذریعے اقتدار حاصل ہو جائے تو اس کے بعد عوام پارلیمنٹ اور باقی اداروں کو بھی بہت کم وقت دی جاتی ہے۔ میاں نواز شریف کے دور میں ان کے پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد، جو نیب کے ہاتھوں پابند سلاسل ہیں، عملی طور پر حکومت چلا رہے تھے۔ بڑے بڑے فیصلوں اور سودوں پر شفافیت کا یکسر فقدان تھا۔ مئی 2016 میں میاں نواز شریف دل کا بائی پاس آپریشن کرانے کے لیے لندن گئے تھے۔ اس وقت کوئی قائم مقام وزیر اعظم نہیں تھا۔ شہباز شریف کو تو وفاق کے قریب بھی نہیں پھٹکنے دیا جاتا تھا، صرف پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد اور میاں صاحب کے سمدھی اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہی سب کچھ تھے۔ خان صاحب وجہ طور پر چھوٹے وفود کے ہمراہ جانے کا کریڈٹ لیتے ہیں، لیکن واشنگٹن ایئرپورٹ کی بس میں سوار ہو کر جانا بطور وزیر اعظم پاکستان ان کے منصب کی بے توقیری تھی۔ اگر دانستہ ایسا کیا گیا تو یہ افسوسناک، اور اگر غیر دانستہ طور پر ہوا تب بھی ٹھیک نہیں۔ مقام شکر ہے کہ پاکستان میں آزاد میڈیا کی بنا پر خان صاحب کے برسر اقتدار آنے سے پہلے بھی میاں صاحب کے دور میں وفود سکڑنے شروع ہو گئے تھے۔ آہستہ آہستہ غیر ملکی دوروں میں وفود کو بھی لے جانے کا نظام بدلتا گیا، لیکن پھر بھی قومی خزانے پر شاہ خرچیاں برقرار رہیں۔ میڈیا کی آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اب تحریک انصاف کی حکومت اس سے خائف رہتی ہے۔ خان صاحب نے وائٹ ہاؤس میں سوال و جواب کی نشست کے دوران میڈیا پر قدغن لگانے کے حوالے سے سوال کو ایک لطیفہ کہہ کر رد کر دیا، لیکن یہ مذاق تو تواتر سے میڈیا کے ساتھ ہو رہا ہے۔ چاہیے تو یہ کہ خان صاحب اگر واقعی قانون کی عملداری اور جواب دہی چاہتے ہیں تو میڈیا کا پیچھا چھوڑ دیں۔ میاں نواز شریف کو جب تک عدالتیں رہا نہیں کرتی اپنی سزا کاٹنا پڑے گی، لیکن صفائی کو اپوزیشن کا صفایا کرنے کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگر نیا پاکستان بننا ہے تو وہ خان صاحب جیسے مخلص لوگ ہی بنا سکتے ہیں، کیونکہ ذاتی طور پر وہ کرپٹ نہیں ہے، لیکن نئے پاکستان میں جمہوریت اور جمہور کی خوشبو آنی چاہیے۔ جیسا کہ انہوں نے کہا کہ جب احتساب ہوتا ہے تو جمہوریت خطرے میں ہے کا نعرہ لگا دیا جاتا ہے۔ بدقسمتی سے یہ محض ایک خدشہ نہیں بلکہ اپوزیشن اور حکومت کی مارکوٹائی جمہوریت کو خطرے میں ڈال رہی ہے۔ خان صاحب نے اپنے جلسے میں عوام کی پرجوش تالیوں میں یہ اعلان بھی کر دیا کہ وہ واپس جا کر نواز شریف اور زرداری سے جیل میں لگے ایئر کنڈیشنر اور ٹیلی ویژن واپس لیں گے، اور یہ مذاق بھی اڑایا کہ وہ گھر کا کھانا مانگتے ہیں۔ امریکہ میں پاکستان کو نواز شریف کے علاوہ بھی بڑے بڑے مسائل کا سامنا ہے۔ خان صاحب کو اپنی بھرپور توجہ ان پر ہی مرکوز کرنا چاہیے تھی، چاہ جائے کہ ناقدین یہ کہیں کہ احتساب نہیں ذاتی انتقام لیا جا رہا ہے۔